मिनॉरिटी बेरोजगार नौजवानों को 1 लाख रुपए का 16 अगस्त को चेक देने और 7,000 आयमा मौजनीन के ज़र-इल्तवा दरख्वास्तों की मंजूरी के वजीर फाइनेंस हरीश राव के ऐलान पर मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी सदर मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन ने रद्दमल ज़ाहिर करते हुए वजीर फाइनेंस से सवाल किया कि क्या ये ऐलान भी पहले की तरह सिर्फ ऐलान ही रह जाएगा और इलेक्शन से पहले मुस्लिम नौजवानों और आइमा व मौज़िन के साथ खिलवाड़ तो नहीं किया जा रहा और क्या इन दोनों स्कीमों के लिए रकम जारी कर दी गई है। इस सवाल का वजीर फाइनेंस हरीश राव जवाब दें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, हमारे वज़ीर फाइनेंस जनाब हरीश राव साहब ने एक अहम इजलास मुनक़िद किया और जिसमें ये ऐलान किया गया है कि माइनॉरिटीज़ को जो बेरोज़गार हैं उनको 1 लाख रुपये उनको कारोबार के लिए जो ना हुकूमत की जानिब से दिए जाएंगे और 16 अगस्त को चेक उनके हवाले किए जाएंगे। बहुत अच्छी बात है। मैं इस ऐलान पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये भी ऐलान किया गया कि 7,000 आइमा मौज़नीन के जो दरख्वास्तें ज़ेर-ए-इल्तिवा थे उसको भी मंजूर कर लिया गया है। चलिए ठीक है साहब, आपका ऐलान सर आँखों पर, मगर 2014 से अभी तक माइनॉरिटीज़ और बिलखुसूस मुसलमान ये देखते आ रहे हैं कि इस हुकूमत की जानिब से ऐलानात तो बहुत किए जाते हैं लेकिन अमल नदारत होता है। यहाँ पर मैं 2 बातों की तरफ तमाम मुसलमानों की तवज्जो मबज़ूल करवाना चाहता हूँ और ये इसलिए ज़रूरी है कि हाल ही में उर्दू एकेडमी की जानिब से जो अदबी सेगे में जो अवार्ड्स तकसीम किए गए, मखदूम अवार्ड और दूसरे अवार्ड तकसीम किए गए, उनको भी चेक हवाले किए गए थे लेकिन 2 महीने तक उनको वो रकम हासिल नहीं हुई, एक बात। और दूसरी बात ये है तो क्या माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन को क्या रकम जारी कर दी गई है, जबकि अगर जो हिसाब लगाया गया है कि एक असम्बली हल्के में 120 अफराद को दिए जाएंगे और आज की ये इत्तलात है कि 40,000 अफराद को 1-1 लाख रुपए की रकम हवाले की जाएगी। तो क्या ये रकम जारी हो चुकी है, एक सवालिया निशान है। और अगर चेक दिए जाएंगे तो वो चेक में जो है ना, उस बैंक में जो है ना रकम कब आएंगी, ये एक सवालिया निशान है। क्योंकि इससे पहले कई मरतबा ऐसे कई ऐलानात किए गए और सब्सिडी लोन के लिए 2,16,000 दरख्वास्तें वसूल की गई तो लोग धूप में ठहरकर, ख़वातीन छोटे बच्चों को लेकर धूप तपती हुई धूप में घंटों खड़े होकर दरख्वास्तें दिए और 2,16,000 में, और ये भी कहा जा रहा है कि जो एप्लीकेशन आए हैं उसमें से मुंतखब किए जाएंगे। तो अब ये कहाँ का इंसाफ है कि 2,16,000 आप दरख्वास्तें लेते हैं और उनमें से सिर्फ 40,000 का जो ना ऐलान किया जा रहा है। तो क्या ये 40,000 को भी मिलने के 100% चांसेस है, ये मेरा एक सवाल है। तो अब जो एक असम्बली हल्के में 120 अफराद को जो तकसीम किया गया है, तो मैं उन तमाम हजरात से जो एप्लीकेशन दरख्वास्तें दाखिल किए हैं वो हजरात अपने मुताल्लिक़ा MLA से रुजू होइए। आप अगर आप खामोश बैठेंगे तो ये मसला हल होने वाला नहीं है। आप मुताल्लिक़ा अपने MLA से रुजू होइए और उनके ऊपर ये दबाव डालिए कि ये रकम जो है ना हमारे अकाउंट में जल्द से जल्द जमा हो जाए और जो मुस्तहक़ है उनके साथ इंसाफ किया जाए। और 7,000 आइमा मौज़नीन के जो जियो जारी किया गया है तो क्या उसके लिए रकम भी जारी कर दी गई है। अब 2018 से लेकर आज तक किसी साल पूरे साल के पैसे आइमा मौज़नीन को नहीं दिए गए। हर साल 3-4 महीने के पैसे जो ना गायब कर दिए जाते हैं। अब ये पैसा कहाँ से गायब हो रहा, ये हुकूमत का काम है कि इसकी इंक्वायरी कराए।
اب حال میں جو 3 اگست کو جو پیسے داخل جمع ائمہ موزنین کے کھاتے میں ڈالے گئے اور چیئرمین وقف بورڈ نے جو نا باقاعدہ یہ اعلان کیا کہ 2 مہینے کے پیسے ڈالے گئے، تو سینکڑوں جو نا شکایت ہمارے پاس ہے، ہم وہ لسٹ تیار کیے ہیں کہ ان کو صرف 1 مہینے کے پیسے ملے، تو باقی کی رقم کہاں گئی؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ باقی کی رقم کہاں گئی؟ اور جب آپ 7,000 ائمہ موزنین کی آپ درخواستیں منظور کیے ہیں، تو آپ کا اخلاقی فریضہ تو یہ تھا کہ آپ جب سے درخواست دی گئی ہے اس وقت سے جو نا ان کو منظوری دی جاتی، جیسا کہ ایک اصول ہوتا ہے، وہ منظوری دی جاتی۔ تو اب 7,000 ائمہ موزنین کو ماہانہ 5,000 روپے کے حساب سے فی کا جو ہے نا 2,40,000 روپے آنا چاہیے۔ تو اب آپ بجٹ جو نا کتنا جاری کرے، آپ ذرا بتا سکتے ہیں آپ؟ تو کیا یہ ائمہ موزنین کے ساتھ انصاف ہو پائے گا؟ کیا یہ بھی جو نا چاکلیٹ پالیسی ہے جو حکومت ہمیشہ اختیار کرتی آ رہی ہے؟ ہمارا یہ سوال ہے حکومت سے۔ اور پھر 9 سال کے بعد میں جبکہ کئی مرتبہ یہ اعلان کیا گیا کہ ائمہ موزنین کو گرین چینل کے ذریعے ہر ماہ پابندی سے دیے جائیں گے، تو کون سی ایسی رکاوٹ تھی جو گرین چینل سے جاری نہیں کیے جا رہے ہیں؟ میرا یہ سوال ہے۔ تو یہ 10,000 سے انصاف نہیں ہوا تو مزید آپ 17,000 سے کیا انصاف کر سکیں گے آپ؟ تو یہ الیکشن سے پہلے کہیں یہ دھوکہ تو نہیں ہے، یہ فریب تو نہیں ہے کہ غریب جو ہے نا، جو اللہ کے گھروں کی خدمت کرنے والے ہیں، ان کے جذبات سے کھیلا نہیں جا رہا ہے؟ یہ میرا سوال ہے، اور مسلمانوں کو اس کے اوپر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ صرف میں 2 اہم مسئلے جو نا رکھ رہا ہوں، تو میں وزیر فینانس سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ اس بات کی بھی تشریح کیجئے آپ کہ جو 10,000 ائمہ موزنین ہیں، کیا ان کو گرین چینل کے ذریعے ہر مہینہ ان کے لیے کھاتوں میں رقم جاری ہوں گی؟ آپ اس بات کا نوٹ لیجئے۔ اور جو ہر سال 2-3 مہینے کے پیسے، اور کئی لوگوں کو جہاں پر 3 مہینے کے جاری ہوتے تو کسی کو 2 مہینے کا ملتا، کسی کو 1 مہینے کا ملتا، آخر باقی رقم کہاں جا رہی ہے؟ میں ہمارے وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب سے بھی یہ سوال کر رہا ہوں کہ جب وقف بورڈ کی جانب سے یہ تمام کارروائی ہو رہی ہے تو آپ اس کے تعلق سے جو نا انکوائری کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ یہ خاطی کو جو نا کیوں سزا نہیں دے رہے ہیں؟ میرا سوال یہ ہے، تو اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں ہمارے وزیر فینانس سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں، جو امام موزنوں کے پیسے جو غائب ہو رہے ہیں اس کی انکوائری کی جائے، اور جو اس کے اندر قصوروار جو ہے نا جو ثابت ہو جائے اس کو سخت سے سزا دی جائے۔ اور اس بات کا کہ آپ وضاحت کریے، کیا یہ 10,000 ائمہ موزنین کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، کیا وہ اور مزید 7,000 کو اس کھلواڑ میں آپ شامل کرنے کی سازش تو نہیں ہے؟ اس کی جو نا تشریح ہونا بہت ضروری ہے۔ اور کیا 16,000 کو جو چیک جو نا دیے جا رہے ہیں، تو کیا رقم ان کو فوری مل جائے گی، یا پھر مزید 3-4 مہینے، پھر اس کے بعد الیکشن کوڈ آ جائیں گا، پھر اس کے بعد الیکشن ہوں گا، اب اس کے بعد میں کون سی حکومت بنے گی، کیا بنے گی؟ تو یہ چاکلیٹ پالیسی ہے، یہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور وزیر فینانس اس کی جو نا وضاحت کرنے کی ضرورت ہے۔